अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मनोनाल। एडवोकेट सादक शेख यूट्यूब चैनल में आप तमाम का तहे दिल से इस्तकबाल है। अल्हम्दुलिल्लाह आज का जो अपना वीडियो है वो हिजाब के बारे में रहेगा और एक निहायत बहुत ही बड़ी खुशखबरी है अपने मुसलमानों के लिए, खुसूसन हमारी माँ बहनों के लिए। यूके की जो सेकेंड लार्जेस्ट सिटी है बर्मिंघम, उसमें एक मुजस्समा ओपनिंग किया जा रहा है जिसको द स्ट्रेंथ ऑफ द हिजाब कहा जा रहा, यानी जो हिजाब पहनती है हमारी माँ बहनें, उनके हॉनर में, उनकी जो है सो इज्जत करते हुए, कदर करते हुए उनके बारे में वो एक हिजाब पहनी हुई एक जो मुजस्समा रहेगा उसका ओपनिंग किया जा रहा है। तो निहायत बड़ी खुशी की बात है। मैं समझता हूँ कि अरब ममालिक में भी नहीं है, ये यूके में सबसे पहले दुनिया में ओपनिंग किया जा रहा। तो फिर एक बार मुबारकबाद है हमारी माँ बहनों के लिए, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ये मैसेज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और बताएंगे कि किस तरह से अल्लाह का दीन और इस्लाम वहाँ से उठाया जा रहा है जहाँ से वेस्टर्नाइज कल्चर कहते हैं, जहाँ पर अपने आप को खुली आज़ादी बताई जाती है, अय्याश बताया जाता है, वहाँ से ही अल्लाह का दीन इस्लाम उभर के आ रहा है। तो ये खुदा का करिश्मा है, बस कुदरत है, समझिए। तो आप जानते हैं कि हिजाब के बारे में हिंदुस्तान में भी बहुत बड़ा मसला पेश आया था जनवरी 2022 में, जब कर्नाटका के उडुपी 10+2 के कॉलेज में वहाँ के लड़कियों को हिजाब नहीं पहनने देने की कुछ पाबंदियां लगाई गई। तो कोर्ट, हाई कोर्ट, वो जो केस है वो हाई कोर्ट पहुंचा, सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। ऐसा काफ़ी सारी मेहनत हमारी माँ बहनों ने किया, और एक वीडियो है वो भी आपको मैं बताऊंगा कर्नाटका का, कि तबस्सुम शेख हमारी बहन ने दिलेराना एक ऐसा जज्बा पेश किया कि कुछ ज़ाफ़रानी कुत्ते बेचारी एक निहत्ती हमारी बहन के पीछे पड़ रहे थे हिजाब के बारे में। तो वो हमारी तबस्सुम शेख बहन ने काफ़ी दिलेराना अंदाज से हिजाब की जो है सो हिफाजत की और हिजाब के बारे में सारी दुनिया को बताया। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी सिलसिले में मेरा भी एक प्रेस मीट भी रखना हुआ प्रेस क्लब जाकर, जिसमें मेरी अहलिया भी शरीक हुई। ज़िंदगी में पहली बार है, 15 साल से जो मेरी समाजी कारकुन के एतबार से खिदमत रही, कभी घर वालों को इस तरह से प्रेस क्लब में ले जाना नहीं पड़ा, लेकिन पहली बार हिजाब के मामले में अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अहलिया ने भी हिजाब के सिलसिले में अपनी हक़ की आवाज़ रखी। इंशाल्लाह वो वीडियो भी मैं ऐड कर दूंगा। अब रही बात हिजाब के एतबार से, आप जानते हैं कि हिजाब उसको कहते हैं जो बाल ढके जाते हैं, कान वगैरह, और ये चेहरा खुला रहता है, और शोल्डर्स और चेस्ट वगैरह पे भी वो कपड़ा कवर होता है, उसको हिजाब कहा जाता है। अब नकाब है और बुरखा है, दुपट्टा है, ये तमाम चीज़ें भी है, लेकिन अब जो हम बात कर रहे हैं जो हिजाब की है, तो आखिर हिजाब की अहमियत इतनी क्यों है, क्यों हिजाब किया जाता है इस्लाम में, कुरान क्या कहता है। तो सूरे अन्नूर में और सूरे अल-अज़हाब में भी खुली तौर से बताया गया है कि हिजाब किया जाए अपनी बेटियों को, बीवियों को और खातून के ख़वातीन के लिए। तो अब रही बात हिजाब महरम के सामने किया जाता है या गैर महरम के सामने किया जाता है। महरम किसे कहते हैं, गैर महरम किसे कहते हैं। गैर महरम उन्हें कहते हैं जिनसे आपकी शादी हो सकती है, आप निकाह कर सकते हैं, उन्हें गैर महरम कहते हैं। आपके लिए महरम वो है जिनसे आपकी शादी नहीं होती, जो रिश्ता आपको शादी या अक़द में कबूल नहीं होता, उसको महरम कहते हैं। तो अब हिजाब तो आप पब्लिक प्लेसेस में, मार्केट्स में, बाज़ारों में, और आपके कॉलेज, यूनिवर्सिटी वगैरह, ऑफिस जाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हिजाब करती हैं हमारी माँ बहनें। और हिंदुस्तान की माँ बहनें को जज्बे को सलाम कहना चाहिए माशाल्लाह, जो हिजाब को जिस तरह से वो अमल करती हैं पाबंदी के साथ। ये तो मीडिया का काम होता है कि लेडीज़ को सप्रेस बताया जाना, ओप्रेस बताया जाना, ऐसा कि बुरखे में जुल्म करते हैं अपनी मुसलमान माँ बहनों पे। ये मैं हमारे नॉन मुस्लिम भाइयों और बहनों को भी बताना चाहता हूँ, हिजाब जो है वो अपनी मर्जी से पहनते हैं, हिजाब में कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं होती। अब देखिए, एक मुसलमान नौजवान होने के नाते अब मैंने दाढ़ी रखी है, सुन्नत है अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखिए कई सारे लोग नहीं भी रखते हैं नौजवान, कुछ लोग रखते हैं, ये तो सुन्नत नबी है और काफ़ी सारी अहमियत है इसकी। तो रखना हर एक को अपनी जगह है, अगर जो नहीं रखते बस अल्लाह उनको हिदायत दे। और हम जो है डेमोक्रेटिक कंट्री में है, कोई इस्लामिक कंट्री में नहीं में है कि ले आके अफगानिस्तान, इराक वगैरह में ले आके उनको जेलों में डाल दिया। तो हम हिंदुस्तान में है, तो हिंदुस्तान की जमहूरियत और दस्तूर हमको इजाज़त देता कि हमारे ट्रेडिशन, कल्चर को हम प्रोपोगेट भी कर सकते हैं, प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो अब ये मालूम होनी चाहिए हमारे नॉन मुस्लिम भाइयों और बहनों को कि हिजाब इज़ नॉट फोर्सफुल, हिजाब इज़ ए ब्यूटी, हिजाब इज़ द राइट, हिजाब मेक्स दम मोर ब्यूटीफुल। और हिजाब के एतबार से एक वीडियो वो भी मैं आपको प्ले करूंगा शाहरुख खान का, जिसमें एक हिजाब वाली खातून को
ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کتنے عزت سے وہ دور سے اس نے سلام کر کے ایسے ہٹ گیا، اور جیسا جو دوسری لڑکیاں تھیں بنا حجاب کے ان کو اس نے گلے لگایا، ان سے ہاتھ ملایا، سب کیے، تو حجاب والی ہماری بہن کو الحمدللہ اس نے ہاتھ تک نہیں ملایا، ایسا سینے پہ ہاتھ رکھ کے سلام کیا. تو یہ ہماری حجاب کی عزت ہے، یہ حجاب کا اکرام ہے، یہ حجاب سے جو جذبہ اور جو کیفیت نورانی پیدا ہوتی ہے. اب رہی بات صادق صاحب کے حجاب کے بارے میں، سب آیتیں عورتوں کے لیے، کیا مردوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے؟ بھائی صاحب مردوں کے لیے بھی ضروری ہے، مرد کو بھی چاہیے کہ اپنی نظروں کو نیچے کرے، عورتوں سے صحیح سلوک میں پیش آئے اور عورتوں کے ساتھ بدسلوکی نہ کرے، اور ان کو ایسی نظروں سے نہ دیکھے کہ وہ شرمندہ ہو یا پھر آپ کو گناہ ہو. تو یہ تمام چیزیں مردوں کے لیے بھی قرآن میں احادیث میں ہیں. تو جو اسکلپچر یعنی جو مجسمہ رہیں گا یو کے برمنگھم میں جو اوپن ہونے والا ہے، دا اسٹرینتھ آف دا پرائڈ کے نام سے، اس میں ایک ٹائٹل ایڈ کی گئی ہے. وہ ٹائٹل ہے اٹ از وومینس رائٹ ٹو بی لاؤڈ اینڈ ریسپیکٹڈ واٹ ایور شی چوزز ٹو ویئر. ایک عورت کے لیے عزت کرنا، اکرام کرنا لازم ہے، ضروری ہے، چاہے وہ جو بھی پہننے کی خواہش رکھے. اب جو ہم بات کر رہے ہیں حجاب کی، تو حجاب جو کرنا چاہتے ہیں ان کی عزت کریے. یہ تو میڈیا کا جو مس ریپرزنٹیشن اینڈ پروپیگنڈا ہے کہ عورتوں کو ایسا ڈال دیتے، ڈھک دیتے، ظلم کر دیتے، یہ تمام غلط باتیں ہیں. حجاب سے عزت اور بڑھتی ہے، گھٹتی نہیں ہے. تو اب کرناٹکا کا جو اڑپی کا واقعہ بھی میں نے بتایا، تبسم شیخ ہماری بہن کا، اور یہ تمام چیزوں کو بتاتے ہوئے جس طرح سے میں نے آپ کو خوشخبری کی بات دی ہے، اس اپنے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ لوگ شیئر کریں، وائرل بھی کریں، اس لیے کہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے. ہم حجاب کی باتیں کرتے ہی رہ گئے، لیکن ماشاءاللہ سے یو کے برمنگھم میں جو سیکنڈ لارجسٹ سٹی ہے، وہاں پہ حجاب کا ایک مجسمہ، ایک اسکلپچر بنایا جا رہا. جو لوک پیری ایک فیمس اسکلپچر ہے، اس کے ذریعے بنایا جا رہا. وہ مجسمہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا، دیکھنے میں بھی کافی اچھا ہے. خیر اپنا اسلام کیا کہتا ہے مجسمے رکھنے ہیں نہیں ہے وہ الگ بات ہے، لیکن اب یہاں پہ تو حجاب کے بارے میں ایک خواتینوں کے لیے واقعی خوشخبری ہے، واقعی فخر کی بات ہے ان کے لیے. میں بھی ہمیشہ سوچ میں پڑ جاتا ہوں کہ دیکھیے بھائی، ہم داڑھی رکھ کے ہی سماج میں پھر رہے ہیں تو ایسا ہے، تو ہم یہاں پہ جہاں پہ ڈیموکریٹک اینڈ سیکولر کنٹری جو ہے، ایک عورت تمام برقع پہن کے نقاب کے ساتھ وہ جب نکلتی ہے تو کیسی کیفیت نورانی اور جذبہ ہونا چاہیے اس کا، اور کیسا دیکھتے ہوں گے لوگ اس کو. تو ماشاءاللہ میں سلام کرتا ہوں ہماری ان تمام ماں بہنوں کو جو برقع اور حجاب اور نقاب وغیرہ سے وہ ماشاءاللہ بڑے دلیرانہ جذبے سے سڑکوں پہ گزرتے ہیں اور اپنے خواہشات کو اپنے اندر دباتے ہیں. اور جس طرح سے ایک عورت تو سجتی ہے، سنورتی ہے، سنگار کرتی ہے، سونا گہنا ہر چیز پہنتی ہے تو بتانے کی خواہش ہوتی ہے، لیکن ویسے عورت کو بھی آزادی ہے، ان کو بتا سکتے ہیں ہر چیز اپنے شوہروں کے سامنے، اپنی بہنوں ماؤں کے سامنے. لیکن جو غیر محرم کے سامنے پردے کی بازاروں میں اور سڑکوں میں اور میٹنگز میں، آفیسز، پبلک اسپیس، اسکول، کالجز میں جو عمل کرتی ہیں ہماری بہنیں، پھر ایک مرتبہ میں ہیٹس آف کہتا ہوں ان کو کہ کافی جذبہ ہونا چاہیے ایسا عمل کرنے کے لیے. تو اب میں آپ تمام کو جو بھی اب یو کے کا جو برمنگھم میں لگایا جا رہا وہ اسکلپچر، اور کرناٹکا کے اڑپی میں جو 2020 میں ہوا وہ، اور ہماری جس طرح سے ہم نے پریس میٹ کی تھی کھمم میں ہمارے، اور وہ پریس میٹ کے ویڈیوز تمام میں آپ کو میرے اس ویڈیو میں پلے کروں گا. Good afternoon everyone. We saw in many cases اردو یا اردو نہیں آتے، ہاں بولو، آپ بول دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم لوگ دیکھیں ہیں کرناٹکا میں ایسے بہت بچیوں کو ستا رہے ہیں، پر تھوڑے ہی کیسز ہمارے سامنے آ رہے ہیں. اس لیے ہم لوگ اس کے حجاب، آخر حجاب ہے کیا، حجاب کیا ہے، نقاب کیا ہے اور برقع کیا ہے، اس کے بارے میں ہم آج آپ کو بولیں گے. نقاب کیا ہے؟ وہ ہے کہ ہم ہمارے باڈی کو پورا کور کریں، پورے صرف آئی سے دکھیں، اس کو نقاب بولتے ہیں. اور حجاب کس کو بولتے ہیں؟ جو ہم لوگ صرف فیس دکھیں اور پورے ہیڈس اور ہمارے شولڈرز اور چیسٹ پورے کور ہو، اس کو ہم لوگ بولتے ہیں حجاب. اور برقع کس کو بولتے ہیں؟ برقع بولتے ہیں کہ ہم ہمارے پورے باڈی کو کور کریں وتھ آئیز، اس کو بولتے ہیں حجاب. اتنا کم نالج نہیں رہنے کے باوجود لوگ اپنے اوپر سے کچھ اور ہی بول رہے ہیں کہ مت پہنیے، مت کریے. کیا چاہیے آپ لوگوں کو؟ اگر حجاب پہنیں گے تو آپ لوگ ایجوکیشن انسٹیٹیوشن میں الاؤ نہیں کریں گے. کیوں نہیں کریں گے آپ ایجوکیشن انسٹیٹیوشن میں الاؤ؟ کیا نقاب سے ہی آپ ایجوکیشن پڑھائیں گے؟ ایجوکیشن کا
तमाम माँ बहनों को मुबारक कि दुनिया का पहला स्कल्पचर स्ट्रेंथ ऑफ द हिजाब अनवेल किया जा रहा, और तमाम हमारी माँ बहनों के जज्बे को सलाम जो माशाल्लाह बड़े बड़े दिलेराना शेरनियों के अंदाज से बुरखे, नकाब, हिजाब वगैरह पहन के बाज़ारों में, स्कूल, कॉलेज, ऑफिस में, अपने वर्क में और अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आगे निकलते हैं। थैंक यू वन एंड ऑल। मैं आपका भाई एडवोकेट सादिक शेख, और एक आखिरी बात, मेरे चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए, और जो भी माशाल्लाह से इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जो फैक्ट फाइंडिंग्स है और जो एम्पावरमेंट, एनलाइटनमेंट का काम है, इंशाल्लाह मैं मेरे यूट्यूब चैनल से करता रहूँगा, और इसके लिए आपका सपोर्ट और आपके दुआओं का हमेशा मुंतज़र रहूँगा। जज़ाकल्लाह, अस्सलामु अलैकुम।